अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स बशमूल चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर भले ही ये कहते हों कि अलीमा खान का पीटीआई के मामलात से कोई लेना देना नहीं, मगर इमरान खान की कैद के बाद उनको लेकर जो शख्स सबसे ज़्यादा फ़ाल सियासत कर रहा है वो अलीमा खान ही हैं। पीटीआई के अहदेदार सेंट्रल कमेटी या फिर पार्लिमानी कमेटी मुज़ाकरात, मुज़ाहिमत और मुफाहिमत के बारे में जो भी राय पेश करे, अलीमा खान का एक ही बयान उन सब पर पानी फेर देता है। एलानिया तौर पर बैरिस्टर गौहर की सियासी हैसियत को चैलेंज करने वाली अलीमा खान जब ये कह दें कि मुज़ाकरात की बात करने वाला इमरान खान का साथी ही नहीं, तो फिर भले ही पीटीआई के अहदेदार मुज़ाकरात या मिसाक़ जमहूरियत की बात करते रहें, अहमियत अलीमा खान के मौक़िफ़ को ही मिल रही है। नून लीग और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने अपनी मुश्किलात और जिलावतनी के दौरान जिन लीडर्स के हाथ में कमान सौंपी वो हदायत तो अपनी लीडरशिप से ही लेते थे, मगर उन लीडर्स को अपनी जमात में सियासी तौर पर बेवक़्त नहीं होना पड़ता था। नवाज शरीफ और बेनज़ीर की जिलावतनी के दौरान जावेद हाशमी और अमीन फ़हीम इसकी मिसालें हैं। मगर अलीमा खान पीटीआई के किसी भी अहदेदार को सियासी खातिर में नहीं लाती, बल्कि बाज़ अहदेदारों को तो उनकी खुशनुदी हासिल करना पड़ती है। खुद इमरान खान भी अलीमा खान के मशवरे और सियासी ख्वाहिशात को कितनी अहमियत दे रहे हैं, इसकी मिसाल खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला की तब्दीली की सूरत में हमारे सामने रही। कारकुनों की बात भी की जाए तो पीटीआई के कारकुन किसी के पैगाम को इमरान खान का पैगाम समझकर मान रहे हैं, वह अलीमा खान ही हैं। अगरचे अलीमा खान अडियाला के बाहर कोई बड़ा सियासी शो नहीं कर पा रही, एमएनएज और एमपीएस भी उनकी हिदायत पर बड़ी तादाद में कारकुनों को अडियाला के बाहर नहीं ला पा रहे, मगर इन हालात में जो चंद सौ कारकुन मंगल को अडियाला के बाहर पहुंचते हैं, क्या अलीमा खान के अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई लीडर इतनी ही तादाद में कारकुनों को इकट्ठा कर सकता है? इत्तलात के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ अलीमा खान से एक सहाफ़ी ने यह सवाल भी किया कि वो खुद सियासत में क्यों नहीं आ रही, तो अलीमा खान ने इस सवाल का डिप्लोमेटिक जवाब देते हुए कहा कि अब पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को सियासत में आना होगा। यूँ अलीमा खान पीटीआई और इसकी लीडरशिप की ये मौजूदा सूरत हाल इस सवाल को जन्म दे रही है कि इमरान खान अलीमा खान को बाकायदा पीटीआई की लीडरशिप क्यों नहीं दे रहे। इस वक्त पीटीआई सिर्फ अपनी कमांड एंड कंट्रोल ही नहीं, बल्कि मुज़ाकरात, एहतजाज, मुफाहिमत या मुज़ाहिमत को लेकर बुरी तरीके से कंफ्यूजन का शिकार है। ऐसे में इमरान खान एक हुक्म जारी करके अलीमा खान को पार्टी की कमान सौंप करके अपनी जमात को खलफशार से निजात नहीं दिला सकते। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, जैगम खान, रजा रूमी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। पीटीआई की मरकजी सियासत अलीमा खान की मरहून मिन्नत, मगर पार्टी की कमान दूसरों के सुपुर्द। क्यों बानी पीटीआई जानते बूझते पीटीआई की जमाती साख्त को नुकसान पहुंचा रहे हैं? आमिर साहब, हम देख रहे हैं कि पीटीआई इस वक्त सिंगल मोनोलिथिक एंटिटी नहीं है। मुख्तलिफ तरह के बयानिए आते हैं, कोई कहता है मुज़ाकरात करें, कोई मिसाक़ जमहूरियत की बात करता है, कोई मुज़ाहिमत की बात करता है, जलसा लाहौर हो या कराची हो, किस लीडर की माने किसकी ना माने, कब निकलें कब ना निकलें। अब सवाल यह है कि क्या एक हुक्मनामा दे के अगर अलीमा खान को वो जिम्मेदारी दे दी जाए जो कि मुस्तकिल खड़ी हैं खान साहब के साथ, तो क्या उस ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को जो जमात के नुकसान पहुंच रहा है उससे बचा नहीं जा सकता? आयशा, ये एक प्रोवोकेटिव और कंटेंशियस मैं इसको कहूँगा ये इशू है। ये कोई बहुत सीधी सादी बात नहीं है। उसकी मैं आपको एक वजह बताऊँ कि इमरान खान ने अपनी सियासत करप्शन के ख़िलाफ़ जो उनका एक मौक़िफ़ था उसको अपनी सियासत का सतून बनाए रखा कोई 20-25 बरस। इसलिए जब वो इक़्तिदार में आए तो उनसे तवक्को ये की जाती थी कि वो खा कुछ भी करें, लेकिन ऐसे किसी शख्स को अपने करीब भी नहीं आने देंगे जिस पर करप्शन का इल्ज़ाम तो दूर की बात, उसके ऊपर करप्शन का शुबा तक हो, वो उसको अपने करीब भी नहीं आने देंगे। लेकिन हमने देखा कि किस तरह ये बुशरा बीबी और फरा गोगी टाइप नाम जो हैं वो पाकिस्तान में सियासी बहस मुबाहिसे का वो एक बाकायदा हिस्सा बन गए, जो मेरी राय के अंदर उनकी एक बहुत बड़ी नाकामी थी। तो ऐन मुमकिन है कि अब उनको ये लग रहा हो कि जिस तरह से वो मौरूसी सियासत के ख़िलाफ़ बोला करते थे और उनका बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म शरीफ ख़ानदान और ज़रदारी ख़ानदान या भुट्टो ज़रदारी ख़ानदान के ऊपर ये होता था कि जी ये तो इन्होंने तो अपने घर के ग़ुलाम बना रखा है सियासत को, वो शायद वो इस तरह की तनकीद से अपने आप को बचाना चाह रहे हों। लेकिन उनकी ये जो मुसलसल खामोशी है इस मामले पे, ख़ास तौर पर जब इनके इख्तलाफात इतने खुल के सामने आ गए हैं और उनके मुख्तलिफ पॉइंट्स ऑफ व्यू इतने खुल के सामने आ गए हैं
کہ ایک مذاکرات کی بات کرنا ہی غلط سمجھ رہی ہیں خاتون، اور دوسرے جو پارٹی کے سو کالڈ چیئرمین ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں ہے. اب اتنا کھل کے آ گیا تو آئی تھنک اس وقت ان کو سٹینڈ لینا چاہیے. لیکن ماضی میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ عمران خان ٹرکی پولیٹیکل ایشوز سے اپنے آپ کو دور ہی رکھتے ہیں، اسی لیے جب وہ اقتدار میں آئے تو انہوں نے اپنے ایک من پسند فوجی عہدیدار کو یہ کہہ دیا کہ جی آپ نے پارلیمنٹ کی پولیٹیکل مینجمنٹ آپ نے کرنی ہے، یہ کام میں کرنے کو تیار نہیں ہوں، میں ان کے منہ لگنے کو تیار نہیں ہوں. اور اس کا جو نتیجہ نکلا وہ سب کے سامنے ہے. تو میرا خیال ہے یہ بھی عین ممکن ہے کہ وہ جو باہر جھگڑا چل رہا ہے یا باہر جو انتشار اور کنفیوژن کی صورتحال ہے وہ اس میں دخل اندازی کرنا ہی نہ چاہتے ہوں. عامر صاحب اب قطع کلامی کی معذرت، آپ کی گفتگو سے 3 چھوٹے چھوٹے نقطے ہیں، ان کو ایڈریس کیجئے گا. کتنا آپ یہ بائی کرتے ہیں کہ وہ موروثی سیاست کے نقطے پر سٹینڈ کیے ہوئے ہیں؟ کرپشن کا ذکر آپ نے کر دیا، اسٹیبلشمنٹ کے رول کے اوپر ان کے ہر 4 سال بعد مختلف بیانیے ہیں، IMF کے اوپر ان کا پوائنٹ آف ویو، US رول کے اوپر پوائنٹ آف ویو، ملکی سیاسی جماعتوں اور لیڈرشپ کے اوپر جو ان کا پوائنٹ آف ویو رہا، MQM سے لے کے آج اچکزئی صاحب تک آ جائیں، وہ کسی پہ نہیں کھڑے ہوئے. کتنا اس نقطے پر ڈٹے ہوئے ہیں؟ کیوں سٹینڈ نہیں لے لیتے اگر ان کو لگتا ہے کہ سب کو چیئرمین بیرسٹر گوہر کو سننا چاہیے؟ تیسرا، کیا مستقبل کے لیے کچھ بچا رہے ہیں کہ سبھی کچھ ساتھ ساتھ چلتا رہے اور کوئی نہ کوئی سیاسی سہولت یا پھر کامیاب مذاکرات کے لیے سارے فرنٹس اوپن رہیں؟ میں نے اسی لیے عائشہ اس بات کا ذکر کیا کہ شاید وہ دانستہ اپنے آپ کو دور رکھ رہے ہیں، کیونکہ ماضی میں بھی جب بھی کوئی سیاست میں الجھاؤ آتا تھا تو وہ اپنے فوجی دوستوں کی طرف دیکھتے تھے، ان تو کہتے تھے کہ ان کو آپ سولو کریں، میں اس معاملے کے اندر نہیں پڑنا چاہتا. اس لیے میں نے اس کا ذکر کیا کہ شاید اب بھی ان کی یہی سوچ ہو، اور یہ ممکن ہے کہ جیل میں رہتے ہوئے ان کو اندازہ نہ ہو کہ ان کی پارٹی کو جو ہے وہ کس طرح کی مشکلات کا سامنا ہے. ایک بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ عمران خان کی نظر میں ان کی پارٹی کی کبھی بھی کوئی اہمیت نہیں رہی ہے، کیونکہ وہ خود کو ایک کلٹ لیڈر کے طور پہ انہوں نے پروجیکٹ کیا ہے، انہوں نے اپنی سیاست کو بلڈ کیا ہے اپنے نام اور اپنی ذات کے نام کے آس پاس، جو کہ ان کی ایک کیریکٹر کا حصہ ہے. عائشہ وہ یہ نہیں کہ ان کی سیاست اس طرز کی ہے. اگر آپ 92 کے ورلڈ کپ کا میں بریفلی ذکر کروں تو ورلڈ کپ جیتنے کے بعد انہوں نے اپنی ٹیم کو مبارکباد نہیں دی، انہوں نے اپنی ٹیم کی کاوشوں کا ذکر نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ ورلڈ کپ کی جیت جو ہے، انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ یہ پاکستان کا نام روشن کرے گی، انہوں نے کہا نہیں، یہ ورلڈ کپ کی جیت جو ہے یہ مجھے کینسر ہاسپٹل بنانے میں میری بڑی مددگار ثابت ہوگی. تو وہ ایک بہت ہی سیلف فوکسڈ قسم کے آدمی ہیں. اس لیے میرا خیال ہے کہ ان کو پارٹی سٹرکچر اور اس کی اہمیت جو ہے وہ اس کا اندازہ ہی نہیں ہے. درست ہو گیا. شہزاد صاحب، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی قیادت نے جب جلا وطنی میں رہے یا دور ہونا پڑا اپنی جماعت سے، کمان بااعتماد لوگوں کو سونپی اور پھر ان کا ایک سے بھی رہی اپنی جماعت کے اندر. مگر عمران خان اپنی ہی بہن کو، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ علیمہ خان کو لوگ سن رہے ہیں یا وہ جہاں کھڑی ہوتی ہیں تو چند لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، کیوں ہچکچا رہے ہیں؟ کیا محض موروثی سیاست کی سیاسی تہمت سے بچنے کے لیے، یا اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں؟ میرا نہیں خیال، میرے خیال میں اور وجوہات ہیں. لیکن بہرحال جو علیمہ خان کا جو ایک سٹیچر ہم جس طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ اچھا نظر آ رہا ہے، وہ سامنے نظر آتی ہیں ان کی بات وغیرہ، اس کو ہمیں فوکس ضرور کرنا چاہیے. وجوہات کیا ہیں اس کی؟ ایک تو یہ ہے کہ when the cat is away the mice play. یہ تو بنیادی بات ہے. اب آپ کو اسی لیے PTI کے اندر مختلف دھڑے نظر آتے ہیں، مختلف حصے ہیں، اور ہر کوئی اپنے اپنے طور پر کوئی نہ کوئی بات کر رہا ہوتا ہے، اور علیمہ خان اس میں سب سے پرومیننٹ نظر آتی ہیں کیونکہ ان کی بہن ہے. دوسری بات، ہمارے معاشرے کے اندر 2 ایسی کریکٹرسٹکس ہیں، خصوصیات تو نہیں میں بولوں گا، لیکن ایسی روشیں ہیں جو کہ بدقسمتی سے ہماری سیاست کا بھی حصہ بن جاتی ہیں. پہلی بات ہے شخصیت پرستی، کہ یا تو لیڈر ہمارے پاس سامنے کھڑا ہو اور ہم اس کے آگے بس لیٹنے کی کثر تک بات چھوڑ دیں، ورنہ جھک جائیں اس کے آگے. اور اگر وہ نہیں تو کم از کم اس کا کوئی بچہ، کوئی بیٹا، کوئی بیوی، کوئی بھائی. یہی آپ نے بشرا بی بی کے کانٹیکسٹ میں دیکھا، کون سی بڑی سیاستدان ہے بشرا بی بی، لیکن کس طریقے سے ایک ہائپ ملا. اسی طریقے سے علیمہ خان کا ہائپ ہے کیونکہ بہن ہے، کلوزسٹ ٹو دی سو کالڈ مرشدیہ بانی، جس کی وجہ سے لوگ بہت سارے ان کے پیچھے گروید ہیں. اچھا، تو اس لیے ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری، موقع پرستی، یعنی وہ لوگ جو دیکھتے ہیں کہ اچھا اس کے ساتھ جڑ جاؤ، یہیں سے رستہ نکلے گا اپنی ایمیننس کا، اپنی پہچان کا. بہت سارے لوگ عمران خان کے ساتھ جڑ کے اپنی پہچان بنا پائے. اب بہت سارے لوگ جو عمران خان چونکہ اویلیبل نہیں ہے تو علیمہ خان کے ساتھ مل کے اپنی پہچان بنا رہے ہیں. میری نظر میں PTI کے اس وقت 3 جزیات ہیں، 3 حصے بن چکے ہوئے ہیں. ایک حصہ ہے جو کہ سوشل میڈیا کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، اور جس کا بھی کنٹرول سوشل میڈیا پہ ہے، سوشل میڈیا کی ٹیم جو کہ باہر بیٹھ کے ایک لگتا ہے کہ جیسے پالیسی ڈرائیو کر رہی ہے، پالیسی بناتی ہے. ایک تو وہ لوگ ہیں. دوسرے ہیں جو کہ پولیٹیکل ہیں، سیاسی سوچ والے، جو کہ آپ کو نظر آئیں گے
शायद जो किसी सेंट्रल जगह पे नजर नहीं आएंगे, वो किसी पार्टी का हिस्सा भी नहीं होंगे, किसी सेंट्रल कमेटी का या किसी और चीज का। उनको सबको अलहदा कर दिया जाता है, उनको दूर दूर कर दिया जाता है। और तीसरे वो जो कि पॉपुलिस्ट हैं, पॉपुलिस्ट आपने देखा होगा पिछले चंद दिनों के अंदर कितने लोग किस तरीके से अपना नाम बना पाए, कोई स्पोक्समैन है, कोई उधर से बोलता है, कोई वहां से बोलता है, ये नए चेहरे हैं, इन नए चेहरों ने अपने आप को अटैच कर लिया। तो अलीमा खान के पास जो सोशल मीडिया है उसका बड़ी हद तक उस पर असर है असर उसका। और दूसरा जो पॉपुलिस्ट है वो इसके गिर्द मिले हुए हैं। इस वजह से हमें अलीमा खान का जो स्टैचर है या जो पोर्टफोलियो थोड़ा सा हायर नजर आता है कंपेयर टू रेस्ट। और जो पॉपुलर जो पॉलिटिकल लोग हैं वो बेचारे अच्छा। अब इमरान खान का सबसे बड़ा खौफ क्या है इस वक्त, चाहे वो जेल में है, जो किसी के साथ कनेक्शन नहीं है, कि पार्टी कोई और ना लेके चला जाए, कोई मुझसे भी ज्यादा पॉपुलर हो गया है इस मुल्क के अंदर, मेरी पार्टी के अंदर। नहीं, उसने बहन से भी नहीं है, क्योंकि उसको ये पता है कि बहन पॉलिटिकल नहीं है, उसको ये यकीन है कि पॉलिटिकल नहीं है इस वक्त उसकी हद तक। अच्छा, उसको ये नहीं पता, वो तो बाहर तो नहीं देख पाता, वो अंदर जब कोई जाएगा उसके कान में बोलेगा भाईजान या इमरान खान, वो असल में आपको जो फलाना ना गंडापुर वो बहुत ज्यादा चढ़ के जा रहा है, उन्हें कहा हटा दो। अच्छा, सिमिलरली और किसी को मरबत जो है वो बहुत ऊंचा जा रहा है, चल उड़ रहा है, उसको हटा दो। उसको पता नहीं है कि जा रहा है या नहीं जा रहा, लेकिन किसी को ट्रस्ट करने के बजाय वलीमा खान को ट्रस्ट करता है कि ये तो पॉलिटिकल नहीं है, ये मेरी बहन है, ये तो मुझे सच्ची बता रही। उसके खौफ के ऊपर प्ले करके इस किस्म की मैनिपुलेशन और ये सारा कुछ जो चैलेंज चल रही हैं वो नजर आ रही हैं। तो इसलिए ना इस पार्टी के अंदर कोई पॉलिसी बन पाती है इस वक्त। पीटीआई सियासी तौर पर जमूद का शिकार है। ठीक, सिर्फ इमरान खान की जात है और उसके नीचे कोई तंजीम कुछ भी नहीं है, तंजीम कुछ भी नहीं है। इस वजह से आपको बिल्कुल कोई सियासी डायरेक्शन, सियासी हरकत, सियासी डायनामिक्स कुछ भी पीटीआई की नजर नहीं आती। एक खुद से वो समझते नहीं है, वो समझते हैं शायद सड़क गरमाना पॉलिटिक्स है, सिर्फ वो पॉलिटिक्स नहीं, वो पॉलिटिक्स का एक हिस्सा है। सियासत को तौर पर अपनी सोच को जब आप किसी शक्ल में लेके आते हैं उसको पॉलिसी कहते हैं, और वो बनाने वाला पीटीआई में इस वक्त कोई भी नहीं। ठीक हो गया। रजा रूमी साहब, पाकिस्तान ही नहीं जनूबी एशिया की भी सियासत की बड़ी हकीकत है कि पार्टी लीडर्स के बाएतमाद साथी भी जिनको जिम्मेदारी दे दी जाए वो भी वक्ती तौर पर या उस वक्त पर सियासी मफादात का शिकार होकर इधर उधर देखना शुरू कर देते हैं। तो यहां तक तो समझ में आता है कि इमरान खान किसी को जमात की वो जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर देकर ना बयानिया हवाले कर रहे हैं, मगर बहन, बेटी या घर की कोई खातून है या कोई और है तो वो उसको ट्रस्ट किया जाता है, उसके जिम्मे दे दी जाती है जिम्मेदारी। इमरान खान अपनी बहन पर भरोसा तो कर रहे हैं, बात उनके जरिए सामने आ रही है, बाहर वो सब कुछ संभाल रही हैं, उनके कहने पर लोग लग भी रहे हैं और अपने ओहदों से उतर भी रहे हैं, मगर बाकायदा सियासी किरदार क्यों नहीं दे रहे? इसके पीछे कोई खौफ है, कोई पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी है, या जो सबसे ऊपर आमिर साहब ने बात की थी कि किसी का भी कुछ नहीं है, सिर्फ सब कुछ इमरान खान का है, वहीं से शुरू और वहीं पर खत्म है? बात तो यही है कि सभी कुछ इमरान खान का है और इसके अलावा किसी का कुछ नहीं है। सादा सी बात है, पीटीआई इमरान खान है और इमरान खान पीटीआई है, उसमें किसी और लीडर की गुंजाइश, वैसे भी जो लॉजिक है पीटीआई की, देखिए उसमें ये एक शख्सी जिसे कहना चाहिए एक गिरोह है जो कि एक शख्सियत परस्ती में मुब्तला है, और ये कोई अनहोनी बात भी नहीं है, कोई अजूबा भी नहीं है। पॉपुलिस्ट लीडर जो होते हैं वो, उनकी पार्टियां उन्हीं के गिर्द घूमती हैं, उन्हीं की बात, उन्हीं की शख्सियत, उन्हीं के कहे हुए अल्फाज और उन्हीं की पॉलिसी जो है उसके गिर्द वो पूरी की पूरी कलामी की माजरत रजा साहब, तो फिर वो कैसे लीडर हैं? क्या तवीलुल उमर जमात नहीं अपनी देख रहे? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर से लेके, जब मैं कह रही हूँ कोई एक बयानिया या एक पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है जमात का, तो ये तो जमात को इतना नुकसान हो रहा है कि शायद फिर उनको खुद इसको तरतीब देना मुश्किल हो जाए या उसकी एग्जिस्टेंस खुद उनके लिए मुश्किल हो जाए। देखिए, मेरे ख्याल से उनको भी इस चीज का इदराक तो होगा, लेकिन क्या वजह है कि उन्होंने अभी तक जो है किसी को ये पावर नहीं दी। देखिए, इसमें 3-4 अवामिल हैं। सबसे पहले तो ये कि उनका अपना जो बयानिया है वो आड़े आता है। जैसे पहले कहा गया, उन्होंने पूरी उम्र जो है मौरूसी सियासत और ख़ानदानी सियासत की मुखालिफत की है और उसको करप्शन की एक फॉर्म जो है वो कहकर लोगों में उसकी तरवीज की है, और उनके जो फॉलोअर्स हैं वो भी मानते हैं कि ये डायनेस्टिक पॉलिटिक्स बड़ी गलत है, बहनों को, बीवियों को, बेटों को, बच्चों को आगे नहीं आना चाहिए। तो एक तो वो उसके असीर हैं, अगर वो उससे
रूगर्दानी करते हैं या बदलाव लेके आते हैं तो फिर उनकी अपनी जो पूरा नैरेटिव रहा है उसको एक ठेस लगती है। दूसरा प्रॉब्लम यहाँ पर यह भी है कि देखिए ये पाकिस्तान में हुआ है पहले भी कि सियासी पार्टियां जो हैं वो हाईजैक हो जाती हैं। मुख्तलिफ जो गैर सियासी कुव्वतें होती हैं वो उनका यही होता है कि किसी और शख्स के हाथ में पार्टी जाए और उससे वो सासबास कर ले और डील कर ले। आपको याद होगा कि जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो हयात थी तो हर वक्त ये बात होती थी कि मखदूम अमीन फहीम जो है वो क्यों नहीं पार्टी संभालते, वो क्यों नहीं वजीर आजम बन जाते, वगैरह वगैरह। तो उस वक्त भी नहीं किया जाता। ये लीडर्स को इस चीज़ का खौफ होता है क्योंकि पाकिस्तान की तारीख ऐसी रही है कि पार्टियों में टूट फूट करवाई गई है। कभी तो ऑर्गेनिक होती है, कभी उसको इंजीनियर भी किया जाता है। तीसरा इसमें फैक्टर ये कि खुद इमरान खान की इस वक्त जो सिचुएशन है कि वो ये जानते हैं कि अगर किसी और के हाथ में पार्टी जाती है और वो सारे मुज़ाकरात के अमल में शामिल हो जाते हैं, चाहे वो गंडापुर हो या अफरीदी हो या उनकी बहन अलीमा खान हो या बैरिस्टर गौहर हो, तो फिर इमरान खान की रिहाई जो है और उनकी जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस वक्त एक चपकलिश और टकराव हुआ है वो उसका तो सब भूल जाएंगे। तो वो और -1 वाला काम हो जाएगा। तो वो इस चीज से भी बाखबर है, इसी वजह से वो कहीं आगे नहीं जाने देते। देखिए ना, अभी तो आप अलीमा खान साहिबा की बात कर रही हैं, इससे कबल तो हम ये कई बार सवाल उठाते रहे कि आखिर बैरिस्टर गौहर को क्यों नहीं वो बाख्तियार बनाते। बैरिस्टर गौहर एक बहुत माकूल सियासी शख्सियत हैं, उनकी बात में हमेशा वजन होता है और वो एक सियासी प्रैग्मेटिक तरीकाकार अपनाना चाहते हैं, लेकिन उनके ऊपर भी उनको एतमाद नहीं है। यही वजह है कि वो कहने को तो बराए नाम चेयरमैन है लेकिन पावर्स उनकी नदारत हैं, यानी कि कोई और जो है वो फैसले कर रहा होता है। और फाइनली इसमें एक और मसला जो आ चुका है, देखिए ये बात इसके ऊपर बहुत से लोगों ने भी ये कहा है कि खुद अब इमरान खान जो है वो यरगमाल हो चुके हैं। जो उनकी अपना बयानिया जो सोशल मीडिया के ऊपर उनकी पार्टी का और उनके फॉलोअर्स, खसूसन जो हार्ड लाइन फॉलोअर्स का जो बयानिया है वो टकराव, मज़ाहमत, इनकलाब का बयानिया है। अब वो अच्छी बात है, वो उनका हक है कि वो इस तरह के सियासी जो पॉइंट्स हैं या अहदाफ हैं उनका जिक्र करें, लेकिन फिर पार्टी की तंजीम के बगैर और ग्राउंड पे स्ट्रक्चर के बगैर वो इनकलाब आ नहीं सकता। और यही वजह है कि आज इस पार्टी जो है एक कॉर्नर में अपने आप को महसूस तो कर रही है। वो इनकलाब दरकार ही ना हो। रजा रूमी साहब आगे बढ़ेंगे। ज़ैवम साहब, ये सबने ऊपर अलीमा खान के किरदार पर बात तो की है और वो दिखाई भी दे रहा है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी सियासत है सुनी सिर्फ अलीमा साहिबा की जा रही है बाहर। एक साजिशी मफरूजा है जिस पर बहुत ज्यादा गुफ्तगू भी होती है और बहस मुबाहिसे भी होते हैं। एक तरफ अलीमा खान का मुजाहिमती किरदार है तो दूसरी तरफ मुकदमात होने के बावजूद वो गिरफ्तार नहीं होती। बुशरा बीबी जरूर गिरफ्तार हुई जब भी रेड लाइन क्रॉस हो रही है। सुहेला अफरीदी हो या और जमात के लीडर हो, असद कैसर साहब हो, जिसने भी कहीं रेड लाइन क्रॉस की है तो उनका किरदार इसके बावजूद कि बार बार गिरफ्तारी के वारंट होते हैं, वो खुद कहती हैं कि गिरफ्तार करो, जो कर सकते हो कर लो, पर उनको कोई हाथ नहीं लगाता है। जो स्पेस उनके पास मौजूद है, क्या वो सिर्फ अलीमा खान साहिबा के लिए ही है? आयशा, अगर आप पीटीआई में होती ना और आपने ये साजिशी बयानिया दोहराया होता तो अब तक आपका ओहदा लिया जा चुका होता और वजारत आला को छोड़कर आप डेरा इस्माइल खान में बैठी होती। साजिशी थेरियाँ तो साजिशी थेरियाँ ही होती हैं। आपको पता है पिछले दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में महमूद खान अचकजई ने बैरिस्टर गौहर को एक जुगत लगाई थी और जुगत ये थी कि देखो इसको अगर पटाखा भी हो तो डर जाता है, ये इतना शरीफ आदमी है। और ये वो बात कह रहे थे पाकिस्तान की सबसे दबंग पार्टी, इनकलाबी पार्टी के चेयरमैन के बारे में। देखिए ये होता है कैरिज्मेटिक लीडर्स पैराडॉक्स, करिश्माती रहनुमा का आप तजाद कह लीजिए कि कमज़ोर, अबूरी, गैर फैसला कुन क़यादत लानी है, मुकम्मल कंट्रोल बरकरार रखने के लिए, चाहे जेल में है उस वक्त भी मुकम्मल कंट्रोल रखना है। पैरेलल सेंटर्स बनाने, एक ही वक्त में पार्टी में पैरेलल सेंटर्स ऑफ पावर मौजूद हैं जो एक दूसरे के साथ नबर्द आज़मा है। उसकी वजह यह है, ये तंजीमी ढांचा ना बनाने की, इंतहाई कमज़ोर तंजीमी ढांचा बनाने की, पैरेलल सेंटर्स बनाने की, उसकी वजह यह है कि इमरान खान के जहन में जो पार्टी का तस्वुर है वो एक तहरीक का तस्वुर है, वो एक तंजीम का नहीं है। और वो समझते हैं कि वो खुद तहरीक हैं और पार्टी उस तहरीक को आगे ले जाने का एक ज़रिया है।
वो एक ऐसी मुकम्मल तौर पर एक स्ट्रक्चर नहीं है, एक वजूद नहीं है जो आज खुद भी चल सके, और अगर बनेगी तो फिर उसके नतीजे में किसी ना किस्म की कोई बगावत हो सकती है, कोई मसला हो सकता है। और इंतकाल इक़्तिदार का जो मरला है वो तो अभी बहुत दूर है। ऐसे मरहले जब अलीमा ख़ान बाकायदा इमरान ख़ान की जगह संभालें और कोई ये ना कह सके कि देखो ये तो मौरूसी निज़ाम को ख़ुद पार्टी लेकर आ गई है, वो मरहला तो उस वक्त आएगा जब इमरान ख़ान सामने नहीं होंगे, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। इस वक्त तो ये उनका अपना एक प्लान है जिसके तहत उन्हें पार्टी क़यादत की भी ज़रूरत है कि पार्टी क़यादत स्ट्रीट को भी संभाले, पार्लिमान को भी संभाले, अदालत को भी संभाले। ये सब काम अलीमा ख़ान नहीं कर सकती, और उन्हें एक ट्रस्टेड फैमिली वॉइस की भी ज़रूरत है। एक ऐसी आवाज़ की ज़रूरत है जो उनकी आवाज़ बनकर, जो उनका पैगाम है, उनका मैसेज है, उसको वो पार्टी को भी पहुंचाए, मीडिया को भी पहुंचाए, और जब पार्टी में वो आवाज़ पहुंचे तो फिर पार्टी में उस आवाज़ के बारे में तफरीक ना हो, फिर दो राय ना हो, और वो जो ट्रस्ट है, वो जो एतमाद है, वो हासिल है अलीमा ख़ान। मगर ज़ैगम साहब, और जितने इसी फ्रंट्स हैं, ट्रस्ट जैसे की आपने वजह से- जिक्र किया है, जितने फ्रंट्स हैं उतनी आवाज़ें हैं, फिर तो ये सियासी फ़ायदा देंगी या नुकसान देंगी? मसला तो कोई भी हल नहीं हो रहा, वो कोई भी देखिए, फ्रंट हो चाहे। उन सब आवाज़ों को जब बंद करना होता है, शटअप कॉल देनी होती है, तो अलीमा ख़ान देती हैं। क्योंकि अलीमा ख़ान जब ये कहती हैं कि इमरान ख़ान ने ये कहा है, तो पूरी क़यादत के ख़िलाफ़ अवाम जो उनके जो वर्कर हैं, उनका जो सोशल मीडिया है वो मुत्तहद हो जाता है। सोशल मीडिया उनके पीछे है, कारकुन उन पे ट्रस्ट करते हैं कि जो वो कह रही हैं वो इमरान ख़ान की आवाज़ है। उसके बाद जब वो कह देती हैं इमरान ख़ान के बिहाफ पे कोई बात, तो उसके बाद किसी का बचना महाल हो जाता है, फिर आगे पीछे कर होके सरवाइव होना महाल हो जाता है। और उसकी एक वजह ये भी है कि वो इमरान ख़ान के जो उनकी पॉलिसी है, जो उनकी सोच है, जो उनका नज़रिया कह लें, जो पार्टी की ज़बान में, उससे मुकम्मल इत्तफाक करती हैं। वो वही सोचती हैं जो इमरान ख़ान सोचते हैं। एक दूसरी बात है, और हमने देखा है कि दूसरे लोग जब इमरान ख़ान के पास जाते हैं तो वो अपनी मर्ज़ी का पैगाम भी लाते हैं। तो ये ट्रस्ट की बात है। ऐसा ट्रस्ट किसी और को पार्टी में हासिल नहीं है, और इमरान ख़ान को भी नहीं है। शायद अगर बुशरा बीबी बाहर होती तो फिर बात मुख्तलिफ होती, क्योंकि जब बुशरा बीबी बाहर थी पिछली दफ़ा तो आपने देखा कि अलीमा ख़ान धुंधलाई हुई थी, पार्टी की क़यादत वो कर रही थी, लीडरशिप उनके पास थी। नवंबर 2024 की जो फाइनल कॉल थी उसकी क़यादत उनके पास थी। तो जब तक वो अंदर हैं तो उस वक्त तक अलीमा ख़ान ही इमरान ख़ान की आवाज़ हैं। तो उसकी जो वजह, उनकी ताकत की जो वजह है, वो एतमाद है जो इमरान ख़ान को हासिल है उन पर, और उनको इमरान ख़ान पे है। हाँ। इमरान ख़ान तक जो उनकी रसाई है, जो ज़ाती कुर्बत है, ये सब वजूहात हैं जो इस वक्त पीटीआई की सियासत में किसी भी ओहदे पर भारी हैं। तो कहा जा सकता है जितने बयानिए इस अंदर मौजूद हैं और जो जमात की तंजीम को नुकसान है वो ख्वाहिश पर और ज़रूरत के तहत ही बानी पीटीआई रखे हुए हैं। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे पंजाब में अस्पताल अमले के लिए कुछ अहम फैसले किए गए हैं। ये क्या है, इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पंजाब के सरकारी अस्पतालों में पैरामेडिकल स्टाफ बशमूल नर्सेज, वार्ड बॉयज, फार्मेसी और सिक्योरिटी अमले के लिए बॉडी कैमरे लाजमी करार दे दिए हैं, जिसने सेहत के शोबे में नई और संजीदा बहस को जन्म दिया है। अस्पताल जहां मरीज जिस्मानी और जहनी तौर पर सबसे ज्यादा कमजोर हालत में होते हैं, वहां हर लम्हे ऑडियो वीडियो निगरानी का तस्वुर बुनियादी हुकूक और प्राइवेसी पर बराह रास्त हमले के मुतरादिफ है। हुकूमती मौक़िफ़ के मुताबिक ये इक़दाम शिकायत, बदउनवानी और अमले के नामुनासिब रवैये जैसे मसाइल से निमटने के लिए किया गया है। लेकिन ये सवाल अहम है कि क्या वायरल वीडियोज़ और अवामी शिकायत के रद्दअमल में बनने वाली पॉलिसीज़ किसी निज़ाम को पायदार बुनियादों पर बेहतर बना सकती हैं? तिब्बी माहिरीन, डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ की तंजीमों का कहना है कि इस फैसले से पहले किसी भी स्टेक होल्डर से मुशावरत नहीं की गई। उनके मुताबिक बॉडी कैम्स ना सिर्फ मरीजों की प्राइवेसी, तिब्बी राजदारी और इज्जत नफ्स के खिलाफ हैं, बल्कि अमली तौर पर नाकाबिल अमल भी हैं। अहम सवाल ये भी है कि इन हजारों घंटों पर मुश्तमिल हसास फुटेज को कौन, कहां, कैसे महफूज करेगा, कौन देखेगा और कौन इस बात की जमानत देगा कि डेटा लीक नहीं होगा। दुनिया भर में जहां अस्पतालों में बॉडी कैम्स का इस्तेमाल हुआ भी है, वो महदूद पैमाने पर और ज्यादातर सिक्योरिटी अमले तक रहा है, ना कि पूरे के पूरे तिब्बी निज़ाम को निगरानी में लेने के लिए।
صحت جیسے حساس شعبے میں اصلاحات سوشل میڈیا کے دباؤ اور فوری عوامی رد عمل کے تحت نہیں بلکہ جامع مشاورت، واضح قانونی فریم ورک اور انسانی وقار کو مرکز میں رکھ کر کی جاتی ہیں۔ اسپتالوں میں شکایات کے مؤثر ازالے کے لیے نظام کو فعال بنانا، پیشنٹ ایڈوکیٹس کی تعیناتی، عوامی مقامات پر سی سی ٹی وی کی کوریج میں اضافہ، اس کے ساتھ ساتھ باقاعدہ سپروائزری راؤنڈز اور بدسلوکی یا غفلت کی صورت میں فوری اور شفاف تادیبی کارروائیاں وہ راستے ہیں جو باڈی کیمز کے بغیر بھی نظام میں بہتری لا سکتے ہیں۔ نگہداشت کرنے والوں کو چلتے پھرتے ریکارڈنگ آلات میں تبدیل کرنے کے بجائے اعتماد، جواب دہی پر مبنی اصلاحات سے بہتر نتائج مل سکتے ہیں۔ اسی پر گفتگو کریں گے کہ کیا پنجاب حکومت بہتر طور اس معاملے کو ہینڈل کر سکتی ہے۔ سوال اس طرح سے، پنجاب میں اسپتال عملے کے لیے باڈی کیمرے لازمی کرنے کا فیصلہ، طبی ماہرین اور تنظیموں کی مخالفت، نظام صحت کی بہتری کا قدم یا مریضوں کی عزت نفس اور پرائیویسی پر حملہ۔ رضا رومی صاحب، آپ کے خیال میں ایسے مشورے اس لیے دیے جاتے ہیں، کیا واقعی اتنا صائب مشورہ ہے کہ اس پر امپلیمنٹیشن کی طرف جایا جائے؟ دیکھیے، آپ کی بات میں بہت وزن ہے کہ بہتر تربیت اور اکاؤنٹیبلٹی جو ہے ادارہ جاتی جو ہوتی ہے انٹرنل، اس کے اوپر فوکس ہونا چاہیے۔ یہ اس طرح کی سرویلنس کے الگ مسائل بھی بن جاتے ہیں، مگر اب یہ نہ بھولیے کہ دنیا بھر کی مختلف جو ممالک ہیں اور ان میں مختلف جو ادارے اور سروسز ہیں، وہاں پر اب یہ ٹیکنالوجیز جو ہے ان کو متعارف کروایا گیا ہے۔ مثلا آپ کے علم میں ہوگا کہ امریکہ میں، شمالی امریکہ میں اور کچھ یورپی ممالک میں بھی باڈی کیمز جو ہے پولیس بھی استعمال کرتی ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو اکثر شکایات آتی ہیں پولیس کی ایکسیسز کی یا ان کے بیجا اور غلط رویے کی، اس سے وہ جو ہے ایک طرح سے وہ ایک چیک ایکٹ کرتی ہے۔ پاکستان میں بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا پرابلم رہا ہے اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے اور احتساب کے حوالے سے، اور خصوصاً یہ جو تعلیم اور صحت کے جو شعبے ہیں، اس میں ایک بہت بڑا جو مسئلہ ہے وہ ایک تو ایبسنٹیزم کا ہے، اور اس کے اوپر بھی یہ شو کرتی ہے۔ رضا رومی صاحب، قطع کلامی کی معذرت، مگر جیسے آپ نے مثال میں بھی کہا کہ پھر سیکیورٹی گارڈز ہیں یا ایبسنٹیزم ہے تو آپ سی سی ٹی وی کیمراز کو بڑھا سکتے ہیں، مگر وارڈ بوائز، نرسز یا ہیلپنگ سٹاف جنہوں نے کسی کو فزیکلی ہیلپ کرنا ہے، ایموشنلی ہیلپ کرنا ہے، بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جو اسپتالوں میں ہینڈل ہو رہے ہوتے ہیں، خواتین، بچے، ان کی پرائیویسی، ان کے ساتھ یہ معاملہ ہو سکتا ہے کہ ان کو باڈی کیمز لگائے جائیں؟ نہیں، میرے خیال سے وہ شاید مسئلہ ہوگا، پرائیویسی کے بھی ایشوز آئیں گے، اور جو حقوق ہوتے ہیں مریضوں کے اور ویسے بھی شہریوں کے، وہ اس کے اوپر مسئلہ بن سکتا ہے۔ اب اصل پرابلم یہ ہے عائشہ کہ ہمارے ہاں اس طرح کے اہم معاملات کے اوپر ڈیبیٹ نہیں ہوتی، یہ پبلک ڈیبیٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ اچھی بات ہے کہ آپ نے اس چیز کو اٹھایا، لیکن در حقیقت صوبائی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کی جو کمیٹیاں ہیں، وہاں پر اس کے اوپر بھرپور ایک ڈیبیٹ ہونی چاہیے ان تمام معاملات کے اوپر، اور پھر ایک فیصلہ ہونا چاہیے جو مفاد عامہ میں ہو۔ اب یہ جو جس طرح کا ایگزیکٹو طریقہ کار اپنایا جاتا ہے صوبوں کے لیول کے اوپر، وہ بالکل بھی مناسب نہیں ہے۔ میرے خیال سے پنجاب حکومت کو اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے اور اس کے اوپر ایک براڈ پبلک ڈیبیٹ کروانی چاہیے۔ جی درست ہے سیغم صاحب، اسپتالوں میں بنیادی سہولیات کا فقدان ہے، عملہ ناکافی، انفراسٹرکچر، سیکیورٹی مسائل، کیا باڈی کیم ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں؟ ایون آج میں پڑھ رہی تھی پیپر میں، یا لاہور میں میو اسپتال جو ہے وہاں پر سٹاف اور ادویات کی کمی ہے، زیادہ پرائرٹی تو ان مسائل کی ہونی چاہیے، یہ جو طریقہ نکالا جا رہا ہے وائبل ہے؟ دیکھیے، دس از ونٹیج پی ایم ایل این، اصلی تو سچی مسلم لیگ نواز۔ جہاں غلیل چلانی ہے وہاں توپ چلا دو، جہاں توپ چلانی ہے وہ ایٹم بم مار دو۔ ہم سب پرائیویٹ ہسپتالوں میں جانتے ہیں بہترین سروس اور کیئر ملتی ہے، تو کیا وہاں باڈی کیم کسی نے لگائے ہوتے ہیں؟ کیا وہاں جو اونر ہوتا ہے ہسپیٹل کا وہ خود بیٹھا ہوتا ہے؟ نہیں، انہوں نے مانیٹرنگ کا ایک باقاعدہ نظام چلایا ہوا ہے۔ آج کل کے جو ادارے ہیں دنیا بھر میں، وہ سرکاری ادارے ہوں یا پرائیویٹ ادارے ہوں، وہ ایفیکٹو مانیٹرنگ اور ایویلیویشن کے سسٹم پہ چلتے ہیں، اور وہ موجود ہیں، بنے بنائے موجود ہیں، ہر جگہ چلتے ہیں، ایفیکٹو چلتے ہیں۔ آپ کو اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے مطابق چلنا ہوتا ہے۔ یا تو آپ چلتے ہیں چھاپوں کے نظام پہ کہ افسر صاحب چھاپے مار رہے ہیں اور کوئی کام ہی نہیں ہے، اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں چھاپوں میں، 19ویں صدی کا نظام ہے، یا آپ ٹیکنالوجی پر جب جمپ کرتے ہیں تو اس طریقے سے جمپ کرتے ہیں کہ جس سے ٹیکنالوجی فائدے کی بجائے نقصان کا باعث بن جاتی ہے۔ جو باڈی کیم کا کام ہے، اس کا مقصد ہے تحفظ دینا، یقینی بنانا کہ تحفظ
خود جو ورکر ہے, جو سرکار کا ورکر ہے, ادارے کا ورکر ہے, اس کو بھی حاصل ہو, جس سے وہ ڈیل کر رہا ہے اس کو بھی حاصل ہو. اس کی بہترین مثال ہے پولیسنگ, جہاں پہ اس کی ضرورت ہوتی ہے. اب ہسپتال میں بھی ایسی جگہیں ہو سکتی ہیں, گارڈز کو ضرورت ہو سکتی ہے, کچھ اور ایسی جگہیں ہو سکتی ہیں, لیکن تمام ہیلتھ ورکرز کو جو ولنریبل پیشنٹس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں, ہم سب ہسپتال جاتے ہیں, ہم سب سے اپنے کمزور لمحے ہماری زندگی کے وہ ہوتے ہیں جب ہم یا ہمارے عزیز ہسپتالوں میں ہوتے ہیں. اس وقت ہم دکھ میں ہوتے ہیں, ہم ایسے محسوس کرتے ہیں جیسے بالکل ہمارا کوئی پردہ نہیں ہے. تو اگر وہ لمحے, اگر وہ ہماری پرائیویٹ سپیسز جب ہم فزیکلی ایموشنلی ولنریبل ہیں, اگر وہ ریکارڈ ہو رہے ہیں, اور وہ بھی ماشاءاللہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں آپ کا پورا جو نادرا کا ڈیٹا ہے وہ ڈارک ویب پہ فروخت ہو رہا ہے, تو یہ نادرا سے بڑا ہوگا. یہ مجھے بتائیے چیچا وطنی کا ہسپتال جو ہے وہ نادرا سے زیادہ بہتر ڈیٹا سنبھال لے گا. کیا اس کا شک ہے کہ وہاں کسی خاتون کی جو ویڈیو ہے وہ ڈارک ویب تو کیا سوشل میڈیا پر نہیں چل رہی ہوگی؟ تو اتنی جلدی اتنی بڑی جمپ نہیں لینا چاہیے. ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کی خواہش بہت اچھی ہے, میرا خیال ہے مریم نواز بہت محنت کر رہی ہیں, اڈاپٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, لیکن اس طرح ٹیکنالوجی کو لے کر چلنا چاہیے کہ وہ موجودہ سسٹم کے ساتھ ایڈجسٹ کرتے رہے اور ہمارے جو معاشرے کی ضروریات ہیں اس کے مطابق ہم آگے بڑھیں. درست. ایک بریک لیتے ہیں, گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد چودھری صاحب, کیا ہزاروں گھنٹوں پر مشتمل حساس فوٹیجز سنبھالنے کی صلاحیت ہوگی؟ کیا یہ تجربہ درست ہے جو کہ پنجاب حکومت سوچ رہی ہے, یا زیادہ پائیدار اور مؤثر حل نکالے جانے چاہیے؟ عائشہ دیکھیں, ایک تو ہم جہاں پہ سیف سٹی کے ریکارڈ محفوظ نہیں ہے, جہاں سیف سٹی کے کیمرے محفوظ نہیں ہیں, اس کا ریکارڈ اور اس کو کتنی آسانی سے ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے, وہاں پہ یہ باڈی کیم والے کہاں پہ رکھ پائیں گے ہم؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پر آپ کا پبلک کا انٹریکشن ہے سرکار کے ساتھ, اور جہاں سرکار کی پاسبلٹی ہے کہ وہ زیادتی کرے گی کسی شکل میں عام پبلک کے ساتھ, عام آدمی کے ساتھ, تو وہاں پہ باڈی کیم نظر آتا ہے, جو کہ پولیس کا مثال دی گئی ہے آپ کو, جو بہت جہاں پہ دنیا بھر میں زیادہ کامن ہے کہ اگر استعمال کرنے تو وہاں پہ کرو تاکہ کسی شہری کے ساتھ زیادتی نہ ہو. لیکن چیز ہے کہ ایک ایسے حساس معاملے میں جہاں پر کہ کہا گیا, جس طریقے سے بتایا گیا, جہاں پر آپ کا ایک بہت ہی پرسنل ریلیشن شپ ہے ڈاکٹر کے ساتھ, پھر ایک بچے, خواتین اور باقی, تو یہ بہت حساسیت کا معاملہ ہے. اس کو باڈی کیم کے ذریعے بالکل سرے عام دنیا کے آگے پھینکنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ غلط, اس لحاظ سے غلط چیز ہوگی. تیسری بات یہ ہے کہ ہم جہاں پر یہ مان لیتے ہیں کہ اچھا ہم باڈی کیم لگائیں گے, اس کا مطلب ہے پروفیشنلی ہم اپنی کوئی لوگوں کو اپنے نظام کو تیار نہیں کر پائے. اس کا مطلب ہم نظام نہیں بنا سکتے, ہم فیل ہو گئے, نظام اب سے نہیں بن سکتا. بس اب یہ ہے کہ لوگوں کے اوپر ہر وقت کا ایک جبر رہنا چاہیے, ان کو اس طریقے سے قابو کرو کہ وہ نوکری پہ آتا ہے, کیا وہ اپنا کام ٹھیک کرتا ہے, وہ دوائیاں چوری تو نہیں کرتا, وہ کہیں آگے پیچھے تو نہیں لے جاتا, یا کسی کے ساتھ زیادتی تو نہیں کرتا. یعنی یہ وہ چیزیں جو کہ ہم شور نہیں ہیں معاشرے کے طور پہ کہ یہ چیزیں ہم کر سکتے ہیں, اس لیے ہم نے بدقسمتی سے ہمیں وہاں پہ ایک ڈنڈے والا بندہ کھڑا کرنا پڑ گیا, جو کہ, اور پھر اس کے بعد باڈی کیم آپ نے لگا تو لیا ڈاکٹروں نے, یہ اسپتال کے کس کمرے میں ٹرانسمٹ ہو رہا ہوگا, کس طریقے سے جائے گا, کس کو پتا ہوگا کہ وہ باڈی کیم جو دیکھ رہا ہے وہ کیا دیکھ رہا ہے. یعنی جو کام اگر ہو گیا تو اس کے بعد وہ باڈی کیم ہی غائب ہو گیا, وہ ڈاکٹر کو ہی آگے پیچھے لوگ غائب کر جاتے ہیں. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ ایک, جسے کہتے ہیں نا کہ اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ورک, یہ کام نہیں کر پائے گا, یہ افیکٹولی جو مقصد ہے وہ حاصل نہیں کر پائے گا. اس سے بہتر ہے کہ نظام کی تشکیل, پروفیشنل ایتھکس, ڈاکٹروں کو احساس دلانا, جو کہ میرے خیال میں بہت زیادہ عام طور پہ ڈاکٹرز کو احساس ہے اس چیز کا کہ وہ, پھر فائنل ایک چیز, پنجاب ڈاکٹرز یہ جو ہے نا ہمارے ینگ ڈاکٹرز, اس کے ساتھ کوئی ریکارڈ بہت اچھا نہیں ہے پنجاب کا. بالکل صحیح. تو اس لیے یہ جو چیز سینسٹیوٹیز آپ خام میں ایک مسئلہ کھڑا کر رہے ہیں نہ کچھ ہوتے ہوئے, میرے خیال میں ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی گورننس کے معاملات کے اندر بھی, تو اس کو دوبارہ سوچ لینے کے لیے بہتری ہے. عامر صاحب, عملے کے کام کرنے کی آزادی, ہم پیشنٹ کی جہاں بات کر رہے ہیں اسپتال میں, وہیں عملے کے کام کرنے کی آزادی اور اس کا اعتماد کہ اس پر اتنا ڈسٹرسٹ ہے کہ وہ اپنے ساتھ ایک کیمرہ بھی لے کے پھرے, وہ کتنا ہیلپ فل ہوگا کہ اگر وہ کیمرے کے ساتھ موو کر رہے ہیں, اور کتنا آسان ہے ہزاروں کی تعداد میں نرسز, وارڈ بوائز, فارمیسیز, سیکورٹی, سب کو یہ کیمراز لگائے جائیں, پھر وہ ٹرینڈ بھی ہو کہ یہ کام کر رہا ہے اور یہ افیکٹولی اس کا کوئی حل بھی مل سکے گا کہ یہ نتیجہ خیز ہو. عائشہ, یہ ساری جو آپ نے جن باتوں کی نشاندہی کی, یہ لاجسٹیکل ایشوز ہیں امپلیمنٹیشن میں, جو لاجسٹیکل چیلنجز حکومت فیس کر سکتی ہے, یہ وہ ہیں. میں تھوڑی سی بات ذرا اس پرنسپل پہ کرنا چاہوں گا. مجھے لگتا ہے عائشہ کہ آج کل پنجاب کی سی ایم صاحبہ کو ایک انگریزی کی کہاوت بہت یاد آ رہی ہوگی کہ روڈ ٹو ہیل کہتے ہیں از پیوڈ ود گڈ انٹینشنز. مجھے اس بات کا یقین ہے عائشہ کہ ان کی نیت بہت اچھی ہے,
वो उन्होंने कब्ज़ा माफिया को ख़त्म करने के लिए जो प्रॉपर्टी ऑर्डिनेंस भी जारी किया, उसके पीछे बहुत ही बेहतरीन एक नीयत थी और लोग आवाम की खिदमत करने का जज्बा नज़र आता था। इसी तरह से अगर वो ये भी बात कर रही हैं तो शायद उनकी नीयत ठीक है, लेकिन इसमें हमें नज़र क्या आता है कि उनकी इनसेंसिटिविटी जो ग्राउंड रियलिटी है, स्पेशली सेहत के शोबे में। मैं आपको एक छोटा सा एक बात बताऊं। मेरा बच्चा इंग्लैंड में आई डॉक्टर के पास गया, उसकी नज़र का थोड़ा सा मसला, तो उन्होंने चेक किया, उन्होंने कहा हाँ जी आपको ऐनक लगेगी, 2 दिन बाद मैं प्रिस्क्रिप्शन आपको जारी कर दूंगी। 2 दिन बाद मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा जी आज मैं किस वक्त आ जाऊँ आपसे प्रिस्क्रिप्शन लेने के लिए। तो 2 मिनट उन्होंने रिकॉर्ड चेक करने के बाद मुझे कहने लगी कि आई एम सॉरी मिस्टर खान, वो आपका बच्चा पिछले महीने 17 साल का हो गया है, अब उसकी किसी किस्म की मेडिकल इन्फॉर्मेशन जो है वो उसकी इजाज़त के बगैर मैं किसी और को नहीं बता सकती। मैंने हंस के उसे कहा, मैंने कहा मैं इसका बाप, उसने कहा जिससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सो ये कुछ असूल हैं जो कि पूरी दुनिया के अंदर राइज हैं, और अगर आप उन असूलों से हटना भी चाहें तो रज़ा रूमी की बात 100% सही थी कि कम से कम मुशावरत तो करें, कम से कम पब्लिक डिबेट तो करें। उसमें फिर अगर प्रिंसिपल में खामियां हैं तो वो भी नज़र आ जाएंगी, और अगर इम्प्लीमेंटेशनल चैलेंजेस हैं तो वो भी आप नज़र आ जाएंगे। तो ये खामोशी से हुकूमत नहीं होती है आशा, इसको पब्लिक डिबेट के ज़रिए किया जाना चाहिए। दुरुस्त हो गया, मुशावरत करके और अच्छे फैसले भी लागू किए जा सकते हैं और अमल दरामद भी हो सकता है। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।